अस्सलाम वालेकुम। 11 सितंबर 2010 को अंग्रेज़ी रोज़नामा दी न्यूज़ में पाकिस्तान के मायानाज़ सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने एक खबर छापी जिसके मुताबिक पंजाब हुकूमत को ऐसी खुफिया इत्तलात मौसूल हुई थी जिनसे ये साबित होता था कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ख्वाजा मोहम्मद शरीफ को चंद जराइम पेशा लोगों के ज़रिए कत्ल कराना मकसूद था। अगरचे इस खबर में उन लोगों के नाम नहीं थे जो कत्ल की साजिश तैयार करने वाले थे, लेकिन बाद में ये खबरें सामने आ गईं कि उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर कानून बाबर अवान और गवर्नर पंजाब सलमान तासीर वो लोग थे जो किराए के कातलों के ज़रिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को कत्ल कराना चाहते थे। ख्वाजा मोहम्मद शरीफ के कत्ल की ज़ाहिरी वजह ये बयान की गई थी कि ख्वाजा साहब मरहूम दरअसल मुस्लिम लीग नून के जज थे और पंजाब में शहबाज शरीफ की हुकूमत को अदालती सरपरस्ती फराहम करते थे। जिस तरह आज आला अदलिया के कई जजों के बारे में पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान मुत्तफिक हैं कि ये तहरीक इंसाफ के जज हैं या अदालतें हैं, बिल्कुल इसी तरह उन दिनों पीपल्स पार्टी लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पर इल्ज़ाम लगाती थी कि ये मुस्लिम लीग नून की अदालतें हैं। खैर, जब ये खबर छपी तो एक हंगामा बरपा हो गया। इस पर कई इंक्वायरियां बिठाई गईं। सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हुआ करते थे। उन्होंने हुकूमत की दरख्वास्त पर एक जुडिशल इंक्वायरी कमीशन बना दिया जिसके सरबराह जस्टिस काजी फाइज ईसा थे जो उन दिनों बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। FIA ने भी उस ज़माने में इस हवाले से कुछ तहकीकात की थी। इन सब तहकीकात और इनके नताइज के हवाले से हमारे दोस्त रऊफ़ क्लासरा ने बड़ी ही दिलचस्प किताब भी लिखी जिसका उन्वान है एक कत्ल जो न हो सका। ये तमाम तहकीकात आखिरकार वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब के दफ्तर तक पहुँची और फिर उसकी राहदारियों में ही एक निस्बतन छोटे कमरे तक आकर रुक गई। ये कमरा था वज़ीर आला के सेक्रेटरी तौक़ीर शाह साहब का। इन सब तहकीकात के हतमी नताइज जब सामने आए तो पता चला कि ये एक झूठी रिपोर्ट थी जिसके ज़रिए पीपल्स पार्टी को सियासी दबाव में लाना मकसूद था। अदालती इंक्वायरी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि वज़ीर आला शहबाज शरीफ के सेक्रेटरी तौक़ीर शाह को आइंदा किसी भी अहम ओहदे पर ना लगाया जाए। दिनों का उलट फिर देखिए कि शहबाज शरीफ आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, तौक़ीर शाह उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं और जस्टिस काजी फाइज ईसा कुछ अरसे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने वाले हैं। शहबाज शरीफ की वज़ारत आला के उन्हीं दिनों से मुतल्लिक एक और वाक़या भी बड़ा दिलचस्प है। हुआ कुछ यूँ कि हमारे एक मायनाज़ सहाफ़ी ने अपने टीवी चैनल की बजाय किसी दूसरे टीवी चैनल पर बात करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ की जान को ख़तरा लाहक है और इस बात का उन्हें भी इल्म है। हैरत अंगेज़ तौर पर यह बात उन्होंने उस रात अपने प्रोग्राम में कही, न किसी और टीवी चैनल पर इसका तज़किरा किया। बहरहाल जिस चैनल पर यह बात हुई उसने फ़ौरी तौर पर वज़ीर आला के दफ्तर रब्ता किया कि वज़ीर आला शहबाज शरीफ से मौक़िफ़ लिया जा सके। वज़ीर आला फ़ौरी तौर पर उसी टीवी पर आए और अपनी खिदमात गिनवा कर अपनी जान को ख़तरे की तफसीलात का बोझ मौसूफ़ सहाफ़ी पर डाल दिया। उस वक्त भी ये ख़बर देने का मकसद पीपल्स पार्टी पर दबाव डालना था, क्योंकि साफ नज़र आ रहा था कि आइंदा इलेक्शन में पीपल्स पार्टी हार जाएगी और मुस्लिम लीग नून उसे संभलने का कोई मौका नहीं देना चाहती थी। एक तरफ से पीपल्स पार्टी को चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने जकड़ रखा था और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून उसे बेरहमी से सियासी तौर पर तबाह करने में लगी हुई थी। नतीजा सबने देख लिया कि 2013 में सिंध के सिवा सारे पाकिस्तान से ही पीपल्स पार्टी का सफाया हो गया। ये दो वाक़यात मुझे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 9 जुलाई 2023 का ट्वीट पढ़कर और फिर अगले दिन 2 अखबारात की 6 सुर्खियाँ पढ़कर याद आए। जनाबे वज़ीर आज़म का ये ट्वीट मैं अंग्रेज़ी से तर्जुमा कर रहा हूँ। मामला नाजुक है, इसलिए अगर कहीं 19-20 हो जाए तो इसे माफ़ कर दिया जाए, क्योंकि नक़ल कुफ्र नबाशत। जनाब वज़ीर आज़म फरमाते हैं, इमरान खान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ अपनी अय्याराना
گندی اور تعصب پر مبنی مہم مسلسل جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اپنے گماشتوں کے ذریعے آرمی چیف کو قتل کی دھمکی دینے کی چال ان کی بری طرح بے نقاب ہو چکی ہے۔ ریاست کی علامتوں پر ایک منظم حملے کی ناکامی کے بعد مایوس ہو کر وہ زور زبردستی سے حکومت میں آنے کا راستہ ہموار کرنا چاہتے ہیں۔ انہیں یہ اندازہ نہیں کہ خوف، تشدد اور نفرت پر مبنی ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے۔ اس طرح کی قابل مذمت بچکانہ حرکتوں سے عمران خان اپنا ہی پردہ فاش کر رہے ہیں۔ ان کی ان حرکتوں کی تہ میں خالصتاً ذاتی مقصد یعنی طاقت کا حصول ہے۔ پاکستان کے لوگ اور سیاسی جماعتیں اپنے آرمی چیف اور مسلح افواج کے پیچھے چٹان کی طرح کھڑے ہیں اور ان کے وقار، عزت اور دیانت کو داغدار کرنے کی ہر سازش کو ناکام بنا دیں گے۔ اس ٹویٹ کے اگلے دن صرف 2 اردو اخبارات کی 6 سرخیاں ملاحظہ ہوں۔ روزنامہ جنگ لاہور کی سرخی ہے: آرمی چیف قتل دھمکیاں، منصوبے بے نقاب۔ روزنامہ دنیا لاہور کی سرخی دیکھیے: آرمی چیف پر قاتلانہ حملے کی مہم قابل مذمت، ہر سازش ناکام بنا دیں گے وزیر اعظم۔ یعنی ان 2 اخبارات کے تجربہ کار ایڈیٹروں کو بھی کوئی شک نہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو آرمی چیف کے قتل کی سازش کا مرتکب ٹھہرایا ہے۔ یہ کوئی چھوٹا الزام نہیں۔ موجودہ وزیر اعظم سابق وزیر اعظم پر پاکستان کی مسلح افواج کے سربراہ کو قتل کرنے کی سازش کا الزام لگا رہا ہے۔ اصولی طور پر وزیر اعظم کو یہ ٹویٹ کرنے سے پہلے اعلیٰ ترین سطح پر کوئی تفتیشی ٹیم ترتیب دینا چاہیے تھی۔ کم از کم سازش کا کوئی پرچہ درج کرانا چاہیے تھا اور اس کے لیے کابینہ کی منظوری کے بعد قانون کے مطابق پولیس کو ہدایات جاری کرنا تھی۔ ویسے بھی عمران خان کا نام کسی بھی مقدمے میں ڈالنے کے لیے آج کل زیادہ تردد کی ضرورت نہیں۔ ان کو ہر طرح کے مقدمات میں نامزد کرنے والے تو آج کل سرکار دربار میں انعام پاتے ہیں۔ ان حالات کے باوجود حیرت انگیز طور پر وزیر اعظم کی طرف سے لگائے گئے اس الزام کو اب کئی دن گزر چکے ہیں اور ریاستی نظام ٹس سے مس نہیں ہوا۔ آخر کیوں؟ اس سوال کا جواب ان 2 واقعات میں پوشیدہ ہے جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیے ہیں۔ یعنی یہ الزام بھی دراصل موجودہ سیاسی صورتحال کو اپنے حق میں ڈھالنے کی کوشش ہے۔ ایک حربہ ہے، بالکل اسی طرح کا جیسے اس سے پہلے استعمال ہوتے آئے ہیں۔ یہ وہی ٹوٹکے ہیں جن کے اثرات پاکستان کے لوگ کئی بار دیکھ چکے ہیں۔ مجھے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں کہ سیاستدان کسی کے لفظوں سے کیا مطلب اخذ کرتے ہیں، ایک دوسرے پر کیا الزام لگاتے ہیں یا کسی واقعے کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سیاست کی دنیا میں یہ سب چلتا رہتا ہے، لیکن یہی سیاستدان جب حکومت میں آ جاتے ہیں تو پھر صورتحال مختلف ہو جاتی ہے، ان کی حیثیت ریاستی ہو جاتی ہے۔ ہمارے وزیر اعظم ہمیں پسند ہوں یا نہ ہوں، حقیقت یہ ہے کہ دنیا کو انہیں پاکستان کے سب سے طاقتور اور ذمہ دار عہدیدار کے طور پر ہی دیکھنا چاہیے۔ جب ہمارے وزیر اعظم اپنی مسلح افواج اور اس کی قیادت کے بارے میں اس طرح کے ٹویٹ فرمائیں گے تو پاکستان کا کیا نقشہ دنیا کے سامنے آئے گا؟ کیا یہ کہ خدا نخواستہ خاکم بدہن پاکستان میں کوئی طوائف الملوکی کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے؟ ایسے ملک میں جہاں ریاستی عہدیداروں کے قتل کی سازشوں کا بھانڈا وزیر اعظم پھوڑ رہا ہو اور کسی کو سزا نہ مل رہی ہو تو اس ملک میں کون سرمایہ کاری کرے گا؟ کون اس کے مستقبل کے بارے میں یقین سے کچھ کہہ پائے گا؟ کس کو ہماری حکومت کی قوت نافذہ پر بھروسہ ہوگا؟ وزیر اعظم کوئی بھی ہو، پاکستانی چاہتے ہیں کہ جب ان کا وزیر اعظم کچھ بولے تو وہ صرف اور صرف حقیقت ہو۔ آبادی کے اعتبار سے دنیا کا یہ 5واں بڑا ملک اب اپنے لیڈروں سے کچھ سنجیدگی کی توقع کرتا ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ یہ توقع بھی کن لوگوں سے ہے جو اپنی صلاحیتوں کی بجائے عمران خان کی نفرت سے ملک کو چلانا چاہتے ہیں۔ اب ان لوگوں کو کوئی کیا بتائے جو برسوں پرانے ٹوٹکوں سے آج کی دنیا میں کام چلا رہے ہیں، جو یہ بھی نہیں سمجھ پا رہے کہ اب وہ کچھ بھی کہتے رہیں، پاکستان کے لوگ سب جانتے ہیں۔ والسلام۔